बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खुश व खुर्रम होंगे। अल्लाह आपको खुश व खुर्रम रखे। मैं हूँ इस्तिक़बाल एहसास और आप देख रहे हैं उर्दूदान। जैसे कि आपको पता है कि पिछले लेक्चर में हमने अल्ताफ़ हुसैन हाली का तारुफ पढ़ा था। आज हम उसका जो लिखा हुआ मज़मून है इस्लाम में गदागरी की मज़म्मत, उस हवाले से जो है पढ़ेंगे। उसके इब्तिदाई 2-3 पैराग्राफ में आज पढ़ूँगा। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं किताब की तरफ। जमात नाहम की किताब है और सफ़ा है 14 और 15। तो सबसे पहले किताब की तरफ हम आ जाते हैं। जो मुश्किल अल्फाज है उसको आप अंडरलाइन करें, उसके मानी मैं आपको बताता जाऊँगा। तो भीख इस्लाम में गदागरी की मज़म्मत यानी बुराई, यानी इस्लाम में जो है भीख मांगने की कितनी बुराई की गई है, इस हवाले से ये मज़म्मत। भीख मांगने की जिस कदर मज़म्मत इस्लाम में की गई है, शायद ही किसी मज़हब में इसकी इस कदर बुराई की गई हो। इस्लाम में भीख मांगने की जिस कदर बुराई की गई है, कोई और मज़हब में इस तरह नहीं की गई है। सवाल के इंसदाद को रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कदर ज़रूरी समझते थे जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद और नमाज पंचगाने के तालीम को अहमियत देते। सवाल के रोकथाम को हुज़ूर सल्लम इस कदर ज़रूरी समझते थे, इस पर बहस करना इस कदर ज़रूरी समझते थे जिस तरह तौहीद पर वो बहस करना ज़रूरी समझते थे और 5 वक्त की नमाज पर बहस करना ज़रूरी समझते थे। चुनांचे अब्दुर्रहमान बिन औफ बिन मालिक फरमाते हैं कि जिन लोगों ने बियात की थी इस्लाम लाया था, इताअत की थी, ईमान लाया था। बाज़ को मैंने देखा कि अगर किसी के हाथ से सवारी की हालत में कोड़ा भी गिर जाता था तो इस ख्याल से कि कहीं ये भी सवाल में दाखिल न हो, किसी राह चलते से अपना कोड़ा न मांगता। ने अब्दुर्रहमान बिन औफ बिन मालिक एक सहाबी हैं। अब्दुर्रहमान जो कि औफ का बेटा है और औफ जो है वो मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का बेटा है। वो फरमाते हैं कि जो लोग ईमान लाए थे तो उसको मैंने देखा था कि सवारी की हालत में अगर उनके हाथ से कोड़ा गिरता तो वो न उठाते। इसकी वजह ये थी कि वो समझते थे कि शायद मैं अगर किसी को बताऊं कि ये मुझे दे दे, हो सकता है ये भी सवाल करने के ज़ुमरे में आता है। मालूम था हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साइल से निहायत नफरत, साइल यानी सवाल करने वाले। और जो शख्स बग़ैर इस्तिरारी हालत के सवाल के ज़रिए से कुछ वसूल करता था, बग़ैर इस्तिरारी हालत के, बग़ैर बेचीनी की हालत के अगर किसी से कुछ वसूल करता सवाल के ज़रिए, इसको इसके हक़ में हराम समझते थे। तो वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके हक़ में हराम समझते। अगर उनको कोई ज़रूरत नहीं है और वो परेशान नहीं है और वो कोई चीज़ वसूल करे तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो चीज़ उनके हक़ में हराम समझते थे। जो शख्स एक वक्त की भी खुराक मौजूद होने पर सवाल कर इसकी निस्बत फरमाते थे कि वो अपने लिए कसरत से आतिश दोज़ख तलब करता है, यानी जिसके यहाँ एक वक्त की रोटी और वो फिर भी सवाल करे तो उनके हवाले से फरमाते थे कि अपने लिए जहन्नम की आग जो है वो तलब करते हैं। आन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार फरमाया है कि हम में से जो शख्स अपनी रस्सी लेकर पहाड़ पर जाए और वहाँ से लकड़ियों का गड्ढा बांधकर अपने पुष्प पर लाए और इसको फरोख्त करे ताकि अल्लाह ताला इसकी हाजत रफ़ा कर दे, यानी रफ़ा कर दे, पूरी कर दे या दूर कर दे, ये इसके हक़ में बहुत बेहतर है बनिस्बत इसके कि वो लोगों से भीख मांगे फिर वो इसको कुछ दें या दत्कार दें। इन ने फरमाया कि वो शख्स बहुत बेहतर है कि अपनी रस्सी ले, कुल्हाड़ी ले और पहाड़ पर जाए और एक लकड़ियों का गड्ढा बांध दे और बाज़ार में उसको फ़रोख्त करे और अपना रिज़्क़ कमाए। ये इससे बहुत ज़्यादा बेहतर है कि कोई शख्स जो है वो सवाल करे फिर लोग उनको बेइज्जत करें या उनको कुछ दे। यानी ये बहुत बेहतर है कि लोग जो है वो अपनी हलाल मजदूरी करें। इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम लोग जानो कि सवाल करने के क्या नताइज हैं तो कोई शख्स सवाल करने के लिए दूसरे शख्स की तरफ रुख न करे। कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम जानो कि सवाल करने की जो है क्या नताइज हो सकते तो कोई भी शख्स जो है वो दूसरे के आगे हाथ न फैलाता, सवाल न करता। अगले पैराग्राफ की तरफ आ जाए। जो सन खुदा को सिर्फ भीख मांगने का एक औजार जानता है, औजार यानी ज़रिया जानता है, इसकी निस्बत आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने अल्लाह के नाम पर सवाल किया वो मलऊन है, यानी वो लानती हैं। कि जो अल्लाह को सिर्फ सवाल करने का एक ज़रिया समझते हैं तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो तो मलऊन है, वो तो लानती हैं। साहिल अपने अंदोख्ते को जिबीक के ज़रिए उसने पैदा किया। अंदोख्ते ने जमा किया हुआ माल, जमा की हुई पूंजी छुपाता है और बावजूद इस्तिताअत के और बावजूद जो है ताकत के अपनी नादारी का इज़हार करते हैं, अपनी मुफलिसी का, अपनी गुर्बत का इज़हार करता है। इस तरह कुफरान नियामत यानी नियामत से नाशुक्री, नियामत से इनकार, दरोगोई यानी झूठ बोलना और मकारी से सख्तरीन गुनाहों को
اپنی کامیابی کا ذریعہ گردانتا ہے، یعنی وہ مکاری، جھوٹ بولنا، نعمت کا انکار کرنا، یہی وہ اپنی کامیابی کے ذریعے جو ہے وہ گردانتا ہے۔ بس جن جامع الفاظ میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیک مانگنے کی مذمت فرمائی ہے، یعنی برائی فرمائی ہے، اس سے زیادہ جامع الفاظ سمجھ میں نہیں آ سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سائلوں کی تعداد بڑھنے کو نہایت مکروہ جانتے تھے، بہت برا جانتے تھے کہ اگر معاشرے میں بھیک مانگوں کی تعداد اگر زیادہ ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو بہت برا سمجھتے تھے۔ ظاہر ہے کہ کوئی چیز سائلوں کی تعداد بڑھانے والی ایسی نہیں ہے، ایسی کوئی چیز نہیں ہے جیسی ہر مستحق اور غیر مستحق سائلوں کا سوال پورا کرنا ہے، کہ اگر آپ ہر مستحق اور غیر مستحق کا سوال پورا کریں تو یہ پھر کیا ہوتا ہے کہ معاشرے میں سائلوں کی تعداد جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے، کیونکہ ہر کوئی آ جاتا ہے، سوال کرتا ہے، ہمیں معلوم نہیں ہوتا کہ یہ ضرورت مند ہے یا نہیں ہے، ہر کسی کو ہم دے دیتے ہیں، جس سے کیا ہو جاتا ہے کہ وہ چونکہ ایک آسان ذریعہ ہے رزق کمانے کا، تو پھر وہ تعداد جو ہے سائلوں کی وہ زیادہ ہو جاتی ہے۔ متعدد یعنی کئی روایات کے انداز کلام سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیر مستحق سائلوں کا سوال پورا کرنے سے خوش نہ ہوتے، ان کو بہت برا لگتا تھا کہ اگر کوئی مستحق نہیں ہے اور سوال کرے۔ چنانچہ ابو سعید سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے خدا کی جو غیر مستحق سائل میرے پاس سے اپنا مطلب حاصل کر کے لے جاتا ہے، وہ مطلب نہیں اس کے حق میں مگر ایک آگ۔ کہ ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو غیر مستحق سائل ہے وہ مجھ سے اپنے مطلب کی کوئی چیز لے جاتے تو وہ اس کے مطلب کی چیز نہیں ہے بلکہ اس کے حق میں آگ ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں اس کا مطلب پورا کرتے تھے؟ پھر کیوں آپ اس کا مطلب پورا کرتے ہیں کہ اس کے آپ جو ان کو کچھ دیتے ہیں اس کے مطلب کی چیز نہیں ہے، آگ ہے اور غیر مستحق ہے، تو آپ پھر کیوں دیتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا جائے، لوگ تو مانتے نہیں اور اللہ تعالیٰ رد سوال کو مجھ سے پسند نہیں کرتا، کہ لوگ مانتے نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا کہ کوئی اس کے نام پر مجھ سے کوئی چیز مانگے اور میں انکار کروں۔ اب ہم آ جاتے ہیں بورڈ کی طرف، اس میں سے کچھ اہم نکات میں لکھ چکا ہوں، وہ بیان کرتے الفاظ معنی ہیں اور اہم نکات۔ سبق کا عنوان ہے اسلام میں گداگری کی مذمت، مصنف کا نام ہے حسین حدی، صنف ادب ہے اصلاحی مضمون، ماخذ ہے مقالات حالی حصہ، ماخذ یعنی جہاں سے یہ مضمون لیا گیا ہے۔ جواب نامہ میں صفحہ نمبر جو ہے وہ 14 تھا، 15 ابتدائی 3-4 پیراگراف ہم پڑھ چکے ہیں، باقی کا انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں پڑھیں گے۔ تو مذمت یعنی برائی، انسداد یعنی روک تھام، نماز پنجگانہ 5 وقت کی نماز، بیعت اطاعت کرنا، ایمان لے آنا، اضطراری بے چینی، آتش دوزخ یعنی جہنم کی آگ، رفع کرنا یعنی دور کرنا، دھتکارنا یعنی بے عزت کرنا، آزار یعنی ذریعہ، ملعون یعنی لعنتی، اندوخت یعنی جمع کیا ہوا مال یا جمع کی ہوئی پونجی، نادارن یعنی بے بسی یا مفلسی، گردانتا یعنی شمار کرتا ہے۔ اچھا اب ہم آ جاتے ہیں کچھ ضروری نکات کی طرف جو کہ اگر نوٹ کریں تو اس سے یہ ہو جاتا ہے کہ پھر سیاق و سباق لکھنے میں بہت آسانی ہوتی ہے، اور اس طرح ہر پیراگراف سے چاہیے کہ کچھ ضروری چیزیں جو ہے وہ ہم اپنے ساتھ نوٹ کرتے جائیں، اس سے واقعات بھی یاد ہو جاتے ہیں اور سیاق و سباق لکھنے میں یا خلاصہ لکھنے میں بہت آسانی ہوتی ہے۔ تو بھیک مانگنے کی مذمت، پہلے پیراگراف میں بھیک مانگنے کی مذمت کی گئی ہے کہ بھیک مانگنا جو ہے بہت برا فعل ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر بحث کرنا اس قدر ضروری سمجھتے تھے جس طرح جو ہے وہ نماز پنجگانہ اور توحید پر جو بحث کرنا ہے وہ ضروری سمجھتے تھے۔ عبد الرحمن بن عوف بن مالک کا بیان کردہ قصہ کہ وہ کہتے ہیں کہ لوگ جو ہے اگر سواری کی حالت میں اس کے ہاتھ سے کوڑا گرتا تو وہ کسی کو نہ کہتے کہ اس کو اٹھاؤ، کیونکہ ان کو لگ رہا تھا کہ یہ بھی سوال کے زمرے میں آ جائے گا۔ سائلوں سے نفرت، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سائلوں سے بہت نفرت کرتے تھے، ان کی تعداد بڑھنے کو مکروہ سمجھتے تھے، اور خصوصاً ان سائلوں سے جو غیر مستحق ہوتے تھے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتے اور ان سے چیزیں مانگتے۔ آتش دوزخ طلب کرنا، لیکن کسی سے سوال کرنا ایسا ہے اگر وہ مستحق نہ ہو اور ان کے جو ہے ایک وقت کی خوراک موجود ہو اور وہ پھر بھی سوال کرے تو وہ اس کے حق میں ایسا ہے جیسے کہ وہ دوزخ کی آگ اپنے لیے جمع کر رہا ہو۔ اللہ کے نام پر سوال کرنے والا ملعون ہے کہ یہ بھی بیان کیا گیا کہ جو اللہ کے نام پر سوال کرتے ہیں تو وہ لعنتی ہیں۔ سائلوں کی تعداد بڑھنا مکروہ سمجھنا، یعنی یہ بھی ان پیراگراف میں بیان کیا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سائلوں کی تعداد کو بڑھنا مکروہ سمجھتے تھے، اور وہ اس طرح بڑھتے ہیں کہ ہمیں معلوم نہیں ہوتا کہ مستحق کون ہے اور غیر مستحق کون ہے۔ خدا رد سوال کو مجھ سے پسند نہیں کرتا۔ آخری بات جو بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ
حضرت عمر उनसे पूछे कि अगर कोई आ जाता है और आप उनका मतलब पूरा करते हैं और ये उनके हक में बेहतर नहीं है, उनके हक में आगे तब क्यों पूरा करते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं क्या करूं, अल्लाह मुझसे रद्द सवाल को पसंद नहीं करता। अल्लाह चाहता है कि अगर कोई मुझसे सवाल करते मैं उनको पूरा करूं। तो उम्मीद है कि यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। इसका अगला हिस्सा जो है वो हम अगले लेक्चर में इंशाल्लाह पढ़ेंगे। तब तक खाद से आबाद से अल्लाह पाना।